अजीज़ान अमन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुश आमदीद कहते हैं। एक दफा फिर हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर वाइल अव्वाद। किसी तारुफ के अब वो हमेशा कभी भी मोहताज नहीं थे। अवार्ड विनिंग इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और उसके अलावा जो है वो जाहिर बात है कि हमने जो आखिरी प्रोग्राम किया उसका रिस्पॉन्स इतना ज्यादा मैसिव था। डॉक्टर वाइल अवाद की जो मादरी जुबान है वो अरबी है। अंग्रेजी और अरबी में वो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल फ्लुएंट बात करते हैं। पूरी दुनिया के मीडिया से बात करते हैं। बड़ी बड़ी दुनिया के जो न्यूज आउटलेट्स हैं, बीबीसी, अल अरेबिया, वहां पे रह चुके हैं। लेकिन हमारे साथ उनकी मेहरबानी है कि वो उर्दू में और हिंदी में भी बात करते हैं, क्योंकि जुबानें वो बहुत सी जानते हैं, उसका हम फायदा उठाते हैं। एक दफा फिर हम खुश आमदीद कहेंगे डॉक्टर वाइल अव्वाद को। सर, थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। वेलकम टू द शो। Thank you for having me, and thank you and your viewers share, which have been appreciated all the comments I've been reading on your website. थैंक यू सर, इट्स रियली एन ऑनर कि आप जो है इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। और मैं ऑफ स्क्रीन सर वाइल अव्वाद से बात कर रहा था, जो इंटरनेशनल जर्नलिस्ट यूनियन जो है, फेडरेशन जो है, उसको भी हेड करते हैं। मुझे पाकिस्तान की हुकूमत ने 99 साल की सजा सुनाई है, कैद बा मशक्कत, रिगरस इम्प्रिजनमेंट, जिसमें कोर्ट मार्शल भी शामिल है सिर्फ जर्नलिज्म के लिए। और आज नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने जो है वो भी एक बड़ी ही स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट इशू की है। उसके अलावा जो है एक बड़ी स्ट्रॉन्ग कंडेमनेशन जो है वो इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ प्रेस क्लब ने भी इशू की है, जो के जिसको डॉक्टर वाइल अव्वाद जिसके प्रेसिडेंट हैं, वो भी आपकी स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे नजर आ रही है। इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ प्रेस क्लब ने बैरूत में जो जर्नलिस्ट जिनको मारा गया है इजराइल की जानिब से, उसके खिलाफ जो है वो स्टेटमेंट इशू की है। आज बहुत बड़ा मैसिव 2 लाख लोगों का प्रोटेस्ट लंदन के अंदर नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने भी किया है। जर्नलिज्म क्राइम नहीं है अजीजान अमन, हक और सच बोलने की एक कीमत अदा करना पड़ती है जो जर्नलिस्ट अदा कर रहे हैं। और डॉक्टर वाइल अव्वाद जो है वो इसमें हमारी सपोर्ट कर रहे हैं, हमारे साथ हमारे रहनुमा के तौर के ऊपर खड़े हुए हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग इन। लेकिन आज का हमारा मौजू इससे भी ज्यादा कंटेंशियस है, बल्कि इससे ही रिलेटेड है। आपने स्टोरी की है सर कि इजराइल ईरान की जो इस वक्त थ्रेट है उसको न्यूट्रलाइज करने के बाद, खत्म करने के बाद जो है वो तुर्की की अगली बारी है। सर, ये आप क्या कह रहे हैं? सर, हमें भी जरा समझाएं कि अगली बारी तुर्क की किस तरह है, तुर्कों की किस तरह है, और ईरान के बाद आप कह रहे हैं, आपने पब्लिश भी किया है, ये स्टोरी क्या है? पहले ये तो हमें समझा दीजिए प्लीज सर, ओवर टू यू। बहुत बहुत शुक्रिया है। देख लो, हम लोग सारी दुनिया में हमारा जो जर्नलिस्ट का कोलीग्स है तो सब लोग सपोर्ट कर रहा है कि किसी जगह फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ प्रेस करना चाहिए, क्योंकि वी आर ओनली हैंडीकैप्ड। हमारे पास सिर्फ कलम है और कैमरा है, हमारे पास कोई बंदूक नहीं है, कुछ भी नहीं है, जुबान का मामला है। तो इसलिए हमको सबसे वनरेबल ग्रुप है, उसके लिए दुनिया के सपोर्ट करना चाहते। एवरीबॉडी शुड बी एबल टू एक्सप्रेस देयर पॉइंट विदाउट एनी फियर एंड द ट्रूथ शुड बी प्रिवेल्स। ये सबसे बड़ी बात है। दूसरी बात, ये हमारा जो जंग चल रहा है हमारा वेस्ट एशिया के अंदर है। आपके प्रोग्राम से पहले मैंने बताया था, ये रीजनल वॉर है। रीजनल वॉर के लिए जो इजराइल के लिए डोमिनेंस करना चाहते, जो अमेरिकन बिल्कुल सपोर्ट हो रहा है। तो उसी का मतलब ये है, अमेरिका में खुद मांग रहे, सारे इजराइल का ऑब्जेक्टिव है डोमिनेंट इन द इकोनॉमी, पॉलिटिकली और मिलिटरली। तो इजराइल में नहीं मांग रहे टू बी इंटीग्रल, to integrate it into the Arab world. Israel मांग रहे dominance। समझ गया मेरी बात? ये मतलब ये उन्होंने they want to dominate हम लोग सब लोग स्लेव बनाने के लिए अरब मुल्क में, क्योंकि ग्रेटर इजराइल आते तो सारे अरब मुल्क में उसके हाथ में कब्जा करना चाहिए। That is the plan। दूसरी बात भी है, आज कर ये जो इनका स्ट्रेटेजी क्या होता है, इनका स्ट्रेटेजी to terminate any power that regional power can create a problem for Israel का फ्यूचर है। तो रीजनल पावर क्या होता है? रीजनल पावर इम्बैलेंस शुरू हो गया था, तुर्की, पाकिस्तान, इराक, तुर्की, पाकिस्तान, इजिप्ट, सऊदी अरेबिया और ईरान भी शुरू किया था। तो ईरान अभी तक वो जंग चल रहा था, वो सोच रहा था ये इसके बाद तुर्की में, क्योंकि पॉलिटिकल इस्लाम बंद करना चाहते। पॉलिटिकल इस्लाम क्या होता है? आप याद है रखना, जिस वक्त में उन्होंने इजराइल में जंग किया था, अटैक किया था कतार के लिए। कतार के लिए क्यों अटैक किया था? इट वाज अ अमेरिकन कस्टोडियन है, तो उनके लिए प्रोटेक्शन भी कर रहा है, फिर भी अटैक हो गया। इट्स अ मैसेज
मैसेज ये कहना चाहते, यू सी द ट्रेंड्स, उसी के ट्रेंड्स हम लोग अगर पढ़ना चाहते, वी अंडरस्टैंड द इजरायली मेंटालिटी. जो बेंजामिन नेतन्याहू खुद उनकी किताब लिखा था, ही वांटेड टू डिस्ट्रॉय द पॉलिटिकल इस्लाम. उसके बाद जो अब्राहम अकॉर्ड शुरू कर रहे, तो जिस जगह जिस देश में उन्होंने अपोज कर रहा है, दे आर टेकिंग देम वन बाय वन. इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ, इफ वी वांटेड टू बी अवेकन, हमारा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, we should all collectively stand together. इसलिए next target will be तुर्की में. it may be hypothetically बहुत बड़ा है, लेकिन अगर वो हो सकता, it is a target. क्योंकि आप देख लो, कार्टून भी इजराइल भी आ रहा है, कार्टून दिखा रहे हैं, ये पहले हसन नसरुल्लाह, फिर ईरान, वो खामेनी, और उसके बाद दिखा रहे अभी तक वो जो मुश्तबा, उसके बाद एक फोटो लगाया था, वो अर्दोगान का फोटो लगा. इसका मकसद क्या होता है? दे आर ऑलरेडी प्लानिंग. इसलिए हमको वी शुड गिव अ वार्निंग दैट आगे स्टेज क्या होता है, इज नथिंग टू डू विद द न्यूक्लियर ऑफ ईरान, इट हैज नथिंग टू डू विद द बैलिस्टिक मिसाइल, इट इज अ थ्रेट टू इजरायली डोमिनेंस इन द रीजन. तो सर इसमें अपने आप को प्रोजेक्ट पाकिस्तान भी करता है, वो बताता है कि जी हम भी पॉलिटिकल इस्लाम के अंदर, हम भी इसराइल के निशाने के ऊपर हैं, लेकिन पाकिस्तान डबल गेम करता नजर आता है. उसमें अपने आप को अलाइन अमेरिका के साथ करता हुआ नजर आता है. उसको ट्रंप को कहता है नोबेल पीस प्राइज भी दे दो, और ईरान को कहता है हम आपके साथ भी हैं. इंटेलिजेंस. जी सर. इजराइल पाकिस्तान के अंदर आदिल भाई, प्रॉब्लम यह है, जिस वक्त सब कॉन्टिनेंट पार्टीशन हो गया था, तो सारी दुनिया सोच रहा था पाकिस्तान मतलब द प्योर ऑफ इस्लाम आ रहा है. लेकिन जब तक मिलिट्री कब्जा भी किया था, कोई सिस्टम नहीं लगाया वहां पर है, कोई मतलब फॉलो अप. जैसे इंडिया हो गया था, इंडिया वेंट डेमोक्रेसी, पाकिस्तान वेंट ऑटोक्रेसी विद द मिलिट्री है. तो मैं आपकी सरकार में जो डिफेंस मिनिस्टर खुद बोल रहा था, ये हमको 40 साल के लिए रेंटेड आवर कंट्री टू अमेरिका, तो जिहादिस्ट कल्चर शुरू किया अफगानिस्तान के अंदर. अगर ये उनकी दिमाग में इतना सोच रहा था, देन एनीबॉडी कैन रेंट पाकिस्तान. तो पाकिस्तान में इट्स नॉट एन इंडिपेंडेंट कंट्री, सॉवरेन नेशन नहीं हो रहा. इट इज वेरी डिफिकल्ट टू एक्सप्लेन टू पीपल ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है, क्या कर रहा है. Why the government of Pakistan is not taking neither the Islamic cause nor taking the Pakistani cause. मतलब देख लो, अभी तक disintegration का vulnerable बहुत हो रहा है. It is from Baluchistan, it is from the Pashtun, ये सारे सबको मतलब डिमांड हो रहा है, कह रहे नॉर्थ फ्रंटियर वो भी तोड़ने के लिए तैयारी है. और न्यूक्लियर पाकिस्तान में अमेरिका में कब्जा करने के लिए to neutralize Pakistan and nuclear capability. अगर ये पाकिस्तान नहीं सोच रहा था, next of Turkey will be Pakistan as well. लेकिन सर पाकिस्तान का इस्तेमाल जो है, पाकिस्तान को न्यूक्लियर ऑप्शन को न्यूट्रलाइज करने के लिए, मतलब क्या पाकिस्तान की अपनी ही एस्टैब्लिशमेंट, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट का इस्तेमाल किया जाएगा? फिर जाहिर बात है, क्या पाकिस्तान की अपनी सर न्यूक्लियर, मतलब पाकिस्तान को तो क्लाइंट स्टेट का जो स्टेटस दिया गया है, जो मैं पूछना ये चाह रहा हूं कि पाकिस्तान को जो क्लाइंट स्टेट का जो स्टेटस दिया गया है, वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को, मैं समझ गया आपकी सवाल पूछ रहा था. पाकिस्तान न्यूक्लियर कैपेबिलिटी तो बंद करना चाहते, और पाकिस्तान के लिए इसलिए तो तोड़ने के लिए तैयारी है. और अमेरिकन का ब्लॉक भी सोच रहा था पाकिस्तान के लिए, उनकी न्यूक्लियर का वो बटम है अमेरिकन के हाथ में, पाकिस्तान की आर्मी कुछ नहीं है. तो इसलिए हम लोग ये सोचना चाहते हो, पाकिस्तान का कैपेबिलिटी ऑफ द न्यूक्लियर इज नॉट इन द पाकिस्तानी हैंड. मेरे को मतलब आई एम नॉट बीइंग एन एंटी पाकिस्तानी हियर, बट आई एम जस्ट गिविंग द रियलिटी ऑन द ग्राउंड. अगर कल अमेरिकन में उसका क्या प्रोग्राम है, अमेरिकन में सोच रहा था ये एंटी पाकिस्तान पॉलिसी है, इट इज अ कवर्ट ऑपरेशन. कल पाकिस्तान तोड़ने के लिए तैयारी है, दे विल से द न्यूक्लियर आर्म इज द टेररिस्ट हैंड. तो मतलब हु विल कंट्रोल द न्यूक्लियर पाकिस्तान, ये भी सोचना चाहते. ये बहुत अहम बात आपने कर दी और बहुत गहरी बात आपने कर दी कि आज बल्कि कांग्रेस ने रिपोर्ट भी इशू की है आज के
پاکستان جو ہے وہ پراکسی ایلیمنٹس کو سپورٹ کر رہا ہے. ٹرمپ کے ساتھ آپ روزویلٹ ہوٹل دے کے یا کرپٹو کی ڈیل کر کے اس کے ٹیبل پہ بیٹھ تو گئے ہو, لیکن کانگریس نے رپورٹ ایشو کی ہے کہ پاکستان ٹیررسٹ پراکسیز کو سپورٹ کرتا ہے. اسی کا بہانہ بنا کے کل یہ نیوکلیئر آپشن کے پیچھے جا تو سکتے ہیں, لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان کی جو اس وقت طاقت کے اوپر جو قابض لوگ بیٹھے ہیں, پاکستان کی فوج ہے قابض ہے, یا وہ ایک حکومت لے کے آئی ہے عمران خان کو جیل میں ڈال کے, اس کو اس چیز کا کوئی احساس نہیں ہے سر. وہ اپنی لیجیٹمیسی واشنگٹن ڈی سی سے لینا چاہتے ہیں. کیا یہ غلط بات ہے سر؟ نہیں, بالکل صحیح ہے. دیکھ لو, always there have been in Pakistan is the shadow government is the army. کسی سویلین گورنمنٹ میں کبھی مطلب پورا تنیور نہیں کیا تھا, یعنی کہ عمران خان یا کسی کو اور بھی ہے, مطلب نواز شریف یا کوئی بھی ہے, مطلب there was never completed the full term. فل ٹرم کیوں ہوتا ہے؟ بیکاز the army always intervene in the foreign policy or the domestic issue of Pakistan. اس لیے آج تک میں یہ کہنا چاہتا ہوں, America is always happy to talk to military dictator rather than speaking to the civilian government. تو اس لیے انہوں نے یہ چوز کیا تھا پاکستان, جیسے ترکی بھی ہو گیا, جیسے ایجپٹ بھی ہو گیا, انڈونیشیا بھی ہو گیا. سب سے بڑی ماحول جو عرب ملک میں, جو مسلمان ملک میں جو سب سے بڑی پاپولیشن ہے, تو امریکن خوش ہو گیا تھا ان کی ملٹری والی کی بات کرنے کے لیے. اینڈ ونس دے آر جوائننگ ود دا CIA, there is nothing doing for the interest of the people of Pakistan. یہ سب سے بڑی بات ہو رہا ہے. سر ترکی میں صرف پولیٹیکل اسلام کا ہی معاملہ ہے یا کوئی اور بھی اسرائیل کو ان سے تکلیف ہے؟ کیونکہ ترکی نے اپنے آپ کو یورپ کے ساتھ بھی الائن کیا ہوا ہے اور ماڈرن آؤٹ لک ہے. پاکستان کی تو ماڈرن آؤٹ لک بھی نہیں ہے. پاکستان کو تو آؤٹ لک بھی بہت جو ہے وہ ملا کریسی ملٹری ملا الائنس ہے, لیکن ترکی کا بڑا ماڈرن یورپین آؤٹ لک ہے. پھر ترکی سے اسرائیل کو پرابلم کیا ہے؟ دیکھ لو, ترکی اور اسرائیل میں بہت بڑا دوست ہے, بہت مطلب پارٹنرشپ بھی بہت ہو رہا ہے. ریٹورک تو شروع کیا تھا جب تک اردوغان میں آ گیا تھا, وہ انہوں نے پولیٹیکل اسلام شروع کیا تھا. وہ انہوں نے کہہ رہے مسلم لیڈرشپ تو کرنا چاہیے, ہی وانٹڈ ٹو ٹیک دی لیڈرشپ فرام سعودی عربیہ. وہ سوچ رہا تھا ہم کو یہ بڑا دوبارہ عثمان امپائر بڑھ جاتے, اس لیے انہوں نے جو سارے عرب ملک میں عرب اسپرنگ کے وقت میں وہ لوگ کہہ رہے یہ ان کی عرب اسپرنگ شروع کیا تھا, لائک دے آر یوزنگ ترکی ایز اے سمبولزم دیٹ یہ تو اس کی جیسے مودریٹ اسلام ہے پھر بھی آن دا پاور. انہوں نے وہ آ گیا تھا عرب اسپرنگ پہ, سارے عرب ملک بھی چھوڑ دیا تھا اور مسلم بردرہود سپورٹ کر رہا ہے. لیکن جتنا ہم لوگ دیکھتے ہیں, آپ دیکھ لو $680 million ان کے امریکن, وہ تو انہوں نے ملٹری کانٹریکٹ بھی کیا تھا, اسرائیلی سپورٹ کرنا چاہتے. اگر آپ مسلمان لیڈر ہو رہا ہے تو وائی یو آر سپورٹنگ سیلنگ آرم ٹو اسرائیل, جو غزہ والی کا فلسطینی مار دیں گے ویسٹ بینک میں اندر. مطلب دس از اے ڈبل اسٹینڈرڈ دیٹ ہی از پلئنگ. دوسری بات بھی ہے, ابھی تک کتنا سال ہو گیا, کتنا غزہ بھی یوتھ شروع ہو گیا تھا, جنگ ہو گیا ویسٹ, انہوں نے ابھی تک ان کی جو کمیونیکیشن بھی ہے, چینل بھی ہے, جو ٹریڈ کوآپریشن بھی ہو رہا ہے, جو اکنامک کوآپریشن اسرائیل کے اوپر ہے, کہتا بھی نہیں ہے. کوئی کمپنی میں بوائکاٹ بھی نہیں کیا تھا. لیکن اسرائیل میں ابھی تک کیا فرق ہوتا ہے, جس وقت سیریا گر گیا تھا تو سیریا میں گر گیا تھا, ابو محمد الجولانی آیا تھا جو احمد الشرعبی نام بڑھ رہا تھا سیریا کے اندر. یہ تو انہوں نے جبہت النصرہ پہلے تو ترکی کے ساتھ میں, اسرائیل میں خود سپورٹ بھی کیا تھا. اسرائیل میں سپورٹ کیا تھا ان کی جب تک جولان کے اندر جو سیرین گولان, وہاں پر میک شفٹ ہاسپٹل بھی بنا تھا. پوری ان کا ریبلز میں آ گیا تھا, ٹریٹمنٹ کر رہا ہے, علاج کر رہا ہے, اور سیریا واپسی بھیج دیں کے لیے فائٹ دا سیرین گورنمنٹ, آساد رجیم توڑ دیا تھا آساد رجیم. پھر اسرائیل میں کیا کہتے ہیں, او نو یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے. تو ٹیررسٹ آرگنائزیشن فور سیریا کے دیش میں قبضہ کیا تھا, 680 اسکوائر کلومیٹر قبضہ بھی کیا تھا, کیونکہ وہاں پر اس جگہ میں جو انہوں نے قبضہ ساؤتھ آف سیریا, تو پوری وہاں پر تیل ہے جو گولن میں آ رہا ہے. They discover oil in the Golan 2014. تو آج تک جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ, پہلے کہہ رہے ایران ورسز اسرائیل ان سیریا, آج تک کہہ رہے ترکی ورسز اسرائیل ان سیریا, کیونکہ ترکش ایمبیشن میں پوری نارتھن پارٹ آف سیریا قبضہ کرنے جاتے, لائک دی نارتھ ایسٹرن پارٹ آف سیریا جو آج کل وہاں پر یہ تو کردش فورسز بھی ہے, اور ادلب بھی ہے نارتھ ایسٹ, جو جولانی وہاں پر رہنے کے لیے 11 سال کے لیے وہ انڈر دی کوریج انڈر پروٹیکشن آف ترکی, اس کے الیپو بھی سٹی میں قبضہ کرنے کے لیے, اور مقابلہ اسرائیل کیا مانگ رہے, ساؤتھ آف سیریا, نارتھ آف لیبنان.
تو there is some kind of an arrangement دونوں کو دیش میں everybody want to take a country. اسرائیل اس لیے ڈر لگتا ہے کیونکہ جولانی میں ابھی تک اسرائیل میں خود کہہ رہے جولانی آپ خود حزب اللہ جنگ شروع کرو سیریا کے تھرو ہے کیونکہ تھوڑا سے پریشر کم ہو جائے گی اسرائیل کے اوپر کیونکہ آج کل حزب اللہ بہت دمش کر رہا ہے اسرائیل کے اندر انہوں نے کافی مطلب دمش کر رہا ہے لیکن ترکی کہہ رہے ابھی مت کہو کیونکہ ترکی میں جولانی سپورٹ کر رہا ہے تو اس لیے ہم لوگ دیکھتا جاتے سیریا کے حالت برا حالت ہو گیا دیش میں پورا خراب ہو رہا ہے بیکاز آف دی اردوگان کا ایمبیشن ہے اور اب اردوگان ایمبیشن جو امید جو کہہ رہے امید ڈائنیسٹی دوبارہ بننا جاتے ہیں تو ترکی میں خود جوائن کیا ہاتھ کے لیے وہ جولانی کے ساتھ میں لیکن میرے کو بتا دو اسرائیل میں پرمیشن دیتے کبھی اسلامک فوج میں یا اسلامک ڈائنیسٹی دوبارہ بن جاتے اسرائیل فیٹ دا ڈینجر تو اس لیے ہم تو سوچنا چاہتے ہو what is the ambition what is the objective of Turkey still joining hand with Israel so he is not doing anything for neither for the Palestinian cause neither for the Islamic cause he is doing only for his personal interest. لیکن پولیٹیکل اسلام ظاہری بات ہے کہ ترکی کے اندر اب موجود ہے اسی لیے ترکی میں ملٹری ڈکٹیٹرشپ کو ختم کر کے اردوغان کی جو پارٹی آئی ہے وہ پولیٹیکل اسلام کا ہی سلوگن لے کے آئی ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے لیکن سر ایک طرف تو یہ اینگل ہے اس لیے اسرائیل ان کا دشمن بنا ہوا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ ترکی کے بعد پاکستان کی باری بھی آ سکتی ہے اور پاکستان کے اپنے ہی جرنیلوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے ہوگا یا نہیں ہوگا وہ تو وقت بتائے گا لیکن کمنگ بیک ٹو دا پرنسپل کوسچن ایک طرف ایران کے خلاف جو پالیسی دی گئی ہے کہ ایران کو توڑنے کے لیے گراؤنڈ اوفینسو لانچ کیا جائے پاکستان سے یہ جو پراکسی ایلیمنٹس ہیں جیش العدل ٹائپ کے جو سنی ملیشیا ہے اس کو لانچ کیا جائے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نقشہ اور کرد کو لانچ کیا جائے جو ہے وہ دوسری طرف سے اوپر سے ویسٹرن سائڈ سے کرد کو لانچ کیا جائے اور ایسٹرن سائڈ سے جو ہے وہ پاکستان سے لانچ کیا جائے اب یہاں پہ کرد کا جو اینگل آتا ہے تو کرد تو سب سے زیادہ ترکی کے اندر آپ کو ملتے ہیں ان کی دشمنی بھی سب سے زیادہ ترکی سے ملتی ہے تو کیا اسرائیل ایک تیر سے دو شکار کر رہا ہے از اسرائیل ٹرائنگ ٹو کل ٹو برڈز ود ون سٹون جب یہ کردز کو یو ایس کے ذریعے عام کر کے انسرجنسی ایران کو ٹارگٹ کرنے کے لیے جو ہے لانچ کرائی جا رہی ہے اس کے اوپر اور تاکہ ترکی بھی اس کا نشانہ بنے گا ظاہری بات ہے اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں سر؟ دیکھ لو سب سے بڑی بات ابھی جو جنگ چل رہا تھا ایران کے اوپر ہے ابھی تک پاکستان افغانستان جنگ شروع ہو رہا ہے پاکستان انڈیا میں ہو سکتا ہے ہو جائے گی تو ان کی بارڈر ہے پاکستان ایران بارڈر کھل جاتے امریکن گراؤنڈ ٹروپ سوچ رہا جاتے کیونکہ امریکن کافی ان کی فوج لایا تھا وہاں پر جو لیٹن امریکن میں وہ جوائنٹ مسنریز امریکن کی ملٹری کے ساتھ میں آ رہے یہ تو ایک گیٹ بھی ہے ایک افغانستان گیٹ بھی ہے آپ صحیح بالکل کریں ایک آذربائیجان بھی گیٹ بھی ہے ایک کردستان عراق بھی ہو سکتا ہے وہ تو جو مجاہدین خلق اور کردش فورسز بھی ہے اور ایک سعودی عربیہ بھی ہو سکتا ہے یہ تو ایران میں اگر ایران توڑنے کے لیے تیاری ہے وہ سارے ملک میں ساتھ میں آئیں گے کرنا چاہتے دوسری بات ابھی تک ترکی میں الگ ہے ترکی میں کیونکہ اسٹل ہے ناٹو ممبرز ترکی میں اس ڈر لگتا ہے یورپین یونین بھی خود ڈر لگتا ہے ناٹو بھی خود ڈر لگتا ہے they do not want to see a nuclear ترکی بن جاتے یا ترکی میں بہت بڑا ملک ہے ان کے لیے خطرناک ہو گیا کیونکہ ایلنگ یورپ اینڈ اسٹرانگ ترکی اس کا معاملہ ٹھیک نہیں ہو رہا ہے ایکویشن نہیں ہو سکتا ہے اس کے ساتھ لیکن امریکن میں جو یورپین نیٹو بھی ہے کولونیل فورسز میں کہاں پر ہے اسرائیل کے اندر تو کولونیل فورسز بھی وہ جنگ شروع ہو گیا تھا ترکی میں لیکن ان لو کورٹ آپریشن ابھی تک نہیں ہو رہا جیسے ہم لوگ بول رہے ہیں کل پرس ہو جائے گی آئی مین دا ٹرینڈس دکھا رہے اٹ از آن دیئر پائپ لائن تو کیوں پولیٹیکل اسلام مسلم بردرہڈ آرگنائزیشن ہے جو ایجپٹ میں وہاں پر ان کی مین ہولڈ وہاں پر ہے جو انہوں نے مورسی مار دیا تھا اور سی بھی آ گیا تھا اس کے اوپر ایجپٹ انقلاب بھی کیا تھا اس کے بعد حماس بھی ہے رائٹ ونگ اور ترکی میں اس کی سپورٹ کر رہا ہے اور قطر بھی سپورٹ کر رہا ہے تو اس لیے اسرائیل میں کہہ رہے جس دیش میں جو ابراہم اکورڈ اپوز کر رہا ہے we will target them one by one. Who is this country? ترکی سعودی عربیہ ایجپٹ اور پاکستان کی یہ توڑنے کے لیے تیاری ہے بیکاز they said first شیعہ ایکسس بنایا تھا ایران عراق سیریا فلسطین اور ہوتی سے یمن کا
लिबानन वो पूरा तोड़ दिया था. आज कह रहे नेतन्याहू खुद बताया था, इंडियन प्राइम मिनिस्टर कह रहे दिस इज दी सुन्नी, मतलब ये वो जो नया ब्लॉक बनाते जो तुर्की भी है, सऊदी अरेबिया भी है, इजिप्ट भी है और पाकिस्तान भी है. इसलिए हम लोग ये सोचना चाहते तुर्की इज ऑलरेडी ऑन द कार्ड फॉर यूरोप, फॉर अमेरिकन एंड फॉर द इजराइलीज. तीनों मांग रहे तोड़ने के लिए तैयार है, बिकॉज इट्स अ हेटेरोजेनस सोसाइटी है. 34% कुर्दिश भी है, कोई और अदर नेशनलिटी भी है. इट कैन ब्रेक अप ऑन इट्स ओन. तो इस्लामिस्ट पॉलिटिकल इस्लाम खत्म करने के लिए तुर्की इज कंसीडर्ड टू बी द सोर्स, द बेस ऑफ पॉलिटिकल इस्लाम. वेरी इंपॉर्टेंट सर, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. फाइनल क्वेश्चन सर, हमने आखिरी प्रोग्राम जो किया था उसमें जो पहला प्रोग्राम भी था और वो बहुत ज्यादा मैसिव रिसीव भी किया गया, उसका जो मेन थ्रस्ट लाइन थी कि आपने कहा था कि शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, क्राउन प्रिंस ऑफ सऊदी अरब, वो ईरान पे हमला नहीं चाहता. हालांकि न्यूयॉर्क टाइम्स स्टोरी कर रहा है, टेलीग्राफ, एवरीवन, पूरा वेस्टर्न मीडिया, ईस्टर्न मीडिया भी, हर कोई स्टोरी कर रहा है कि अमेरिका बोल रहा है कि मोहम्मद बिन सलमान मुझे पुश कर रहा है ईरान के ऊपर हमले को. आपने फिर भी आगे कहा कि नहीं, मोहम्मद बिन सलमान नहीं चाहता ईरान के साथ जंग. बड़ा कॉन्ट्रडिक्टरी ओपिनियन था, लेकिन सर ग्राउंड पे वो साबित हुआ कि अभी तक सऊदी अरब ने जो है वो अटैक नहीं किया ईरान के ऊपर. पाकिस्तान से डिफेंस पैक्ट मौजूद है, पाकिस्तान कह रहा है हमें डॉलर नहीं मिल रहा, हम क्या करें. और प्रेसिडेंट ट्रंप मॉक कर रहा है, मजाक उड़ा रहा है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का जाके, और एक इंफॉर्मेशन ऑपरेशन चलाया जा रहा है कि यार ये तो चाहते हैं कि जंग करें, लेकिन ग्राउंड के ऊपर सऊदी अरब के ऊपर हमला हुआ है. अमेरिकन बेसिस सऊदी अरब के अंदर जो मौजूद है उस पर हमला होता है, सोल्जर जख्मी होता है अमेरिका का, लेकिन फिर भी मोहम्मद बिन सलमान जंग का ऐलान ईरान के खिलाफ नहीं करता. ये क्या कहानी चल रही है, क्या गेम चल रहा है सर? ये सबसे अहमियत सवाल आप पूछ रहा था मेरे को. मैं आपके लिए एक चीज बताऊं, आप देख लो, जब तक स्ट्रेटेजिक अलायंस शुरू किया था, पार्टनरशिप पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया, सारी दुनिया कह रहे पाकिस्तान न्यूक्लियर कवरेज बन जाते वहीं पर, उसके बाद पूरी जीसीसी कंट्री वो दे रहे, ये सबसे लोग बोलते. और आपका मालूम हो गया, मतलब देयर इज ऑलवेज अ बटालियन ऑफ द पाकिस्तानी आर्मी हमेशा मोनार्क की सपोर्ट कर रहा है, प्रोटेक्शन कर रहा है सऊदी अरेबिया के अंदर. मतलब आप देख लीजिए तो कितना, मतलब फॉर द लास्ट 70 ईयर्स, आज नहीं है, हर साल में मतलब 10,000 20,000 पाकिस्तानी ट्रूप वहाँ पर रहते रहने के लिए सऊदी अरेबिया. तो रिलेशन से बहुत अहमियत है. हमको क्या सोच रहा था, मैं सोच रहा था अमेरिकन में जो अमेरिका और इजरायली मोसाद और CIA जो क्या प्लान है, आप देख लो. हमको अगर मुसलमान वाले का, हमारा सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, हमको वी आर डिवाइडेड. अगर रीजनल पावर ज्वाइंट नहीं हाथ में के लिए तो सारे गिर जाते वन बाय वन. तो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया, अगर कल जो जंग चल रहा था, अभी सारे जीसीसी देश में कह रहे ईरान क्रॉस द रेड लाइन, तो मतलब ये तो अमेरिकन खुद मांग रहे जीसीसी ज्वाइन कर रहा, डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन बिटवीन जीसीसी एंड ईरान. इसका क्या मतलब हो जाएगी, सुन्नी शिया शुरू हो रहा है. और जमान क्या है, याद रखना है 1979 जब तक अमेरिकन इस्लामिक रिवॉल्यूशन आया था, तो अमेरिकन खुद सिक्योरिटी और जो उनका इंटेलिजेंस कह रहे, दे वांटेड ईरान टू फाइट पाकिस्तान. वो तो सद्दाम हुसैन के साथ नहीं मांग रहे. आप सोचना, अभी तक अगर ईरान में दे आर लूजिंग दिस वॉर, तो ग्राउंड फोर्सेस में कहां से आ रहे हैं, इट विल कम फ्रॉम पाकिस्तान, इट विल कम फ्रॉम सऊदी अरेबिया, और दोनों बराबर बन जाते इसके. तो इसलिए सऊदी अरेबिया इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ सऊदी अरेबिया टू फाइट ईरान एट एनी कॉस्ट, क्योंकि सऊदी अरेबिया या मतलब पॉपुलेशन बहुत कम है, अमेरिकन कोई सपोर्ट नहीं दे रहा है, और अरब मुल्क में जैसे बहरीन, एमिरेट्स और ये सारे छोटे छोटे देश है, तो ईरान पूरा खाते, तो इसलिए पूरा खाएंगे इनको इस देश में. तो इसलिए मैं सोच रहा था, अपनी एनालिसिस है, आई थिंक इट इज बियॉन्ड जो शॉर्ट टर्म्स गेन फॉर पाकिस्तान अभी तक नहीं आ रहे, बट इन द लॉन्ग रन अगर पाकिस्तान में विल प्ले द अमेरिकन हैंड अगेन, जैसे मुनीर, वो तो अमेरिकन में खुद राष्ट्रपति प्रेसिडेंट ट्रम्प खुद दोस्त है, नॉट द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान. या मतलब ये जिया उल हक बन जाते, दोबारा इनकलाब बन जाते, और मुनीर भी बन जाएगी उसके, ही विल बी द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान. ये तो बदला हो जाएगी दोबारा. दिस इज द action America planning for.
اگر آپ کے لیے ہمارے ساتھ میں آئیں گے we'll give you the price you have انقلاب and you run the country. تو you are not doing, as I always say, you are not doing the good things for the people of your country. You become a proxy and a puppet for other country who is taking advantage of you. If the leadership does not understand this, تو عرب ملک میں سب کو آ جائیں گے, they will fall in that trap. اور یہ گرتا جاتے, کیونکہ دیکھ لو سعودی عربیہ, گلف کنٹری, ابھی تک پوری آپ امریکہ خود کہہ رہی 2.5 trillion dollars پورا امریکہ کھا گیا تھا, کہہ رہی this is the cost of the war. اگر یہ تو they will directly go with Iran, 5 trillion dollars امریکہ بینک میں, وہ بھی کھاتے امریکہ میں, وہ کہہ رہی کوئی پیسہ ہے نہیں آپ کے لیے, you start again producing the oil. پورا انفراسٹرکچر توڑ دیا تھا, پورا ملٹری اسٹرکچر بھی توڑ رہا تھا امریکہ میں, ایران میں. تو if the Iran prolong the war, this country definitely will go against Iran. So that is where the American and Israeli main objective is to see the final confrontation is a Sunni Shia. مطلب سنی شیعہ فساد کے اوپر اس جنگ کا فیصلہ جو ہے وہ ہونا ہے, اور اگر سنی شیعہ فساد کرانے میں امریکہ اور اسرائیل کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر یہ نقشہ بدلے گا. پہلے شیعہ ممالک کو توڑا گیا, اب سنی ممالک کو توڑا جائے گا, ترکی کے بعد پاکستان کی باری بھی آئے گی, اور اس لیے سعودی عرب نہیں چاہتا کہ یہ جنگ جو ہے یہاں سے آگے بڑھے. بہت ہی انٹرسٹنگ انالیسز ہے سر آپ کا, بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. بہت جلد دوبارہ امید ہے کہ آپ ہمیں وقت دیں گے اور دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو ویری مچ سر. بہت بہت شکریہ آپ کے لیے. تھینک یو.